शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया में तमाम साथियों का शुक्रिया अदा करता हूँ और जितने हमारे साथ कमेटी के मेंबरान हैं और यहाँ पे हमारे साथ स्टेट पे ख़वातीन माएँ बहनें बैठी हुई है और हमारे साथ हमारे यूथ के जवान बैठे हुए हैं। ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून बलूचिस्तान के वर्कर जितने साथी हमारे साथ बैठे हैं, नवाब सुलेमान खिलजी साहब, बाकी साथी सबको मैं खुशामदीद कहता हूँ। साफ़ी हज़रात, पता नहीं आप लोग भी ये कहते होंगे कि ये बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और बार बार ये आता है, कभी धरने का बोलते हैं, कभी क्या कहते हैं। आपको पता है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बलूचिस्तान में इरग़ामाल कर दिया गया है। आपको पता है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये मुस्लिम लीग नून की पार्टी नहीं है, ये जोब की पार्टी बन चुकी है। एक जमाल शाह काकड़, एक शेख जाफर मंदोखेल, इन दोनों का कब्ज़ा है इन पार्टी पे। ये सदर भी है, ये लोग जनरल सेक्रेटरी भी है, ये गवर्नर भी है, ये MNA भी है। हाँ बताए, हमारे साथ मुस्लिम लीग नून में सीनियर लीडरशिप मौजूद है। इस टाइम हमारे साथ मुस्लिम लीग नून में नज़रियाती लोग मौजूद हैं। जैसे हमारी एक आवाज़ होती थी कि वोट को इज़्ज़त दो, हमारी यही नज़रिया था, हमारी यही तहरीक थी PTM के वोट को इज़्ज़त दो। आज हम वर्कर को इज़्ज़त क्यों नहीं देते? आज हम वर्कर को रोज़गार क्यों नहीं देते? आज हम वर्कर को वर्कर की नज़र से क्यों नहीं देखते? वो इसलिए नहीं देखते हैं कि यहाँ पे हम दोनों हाथों से हमारी बिजनेस सिस्टम बराबर है। वर्कर को हम दीवार के साथ लगा लेते हैं। क्या ये इंसाफ है? आप हमें बता दें, क्या ये इंसाफ मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का नज़रिया ये था? क्या हमारे कैद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का विजन ये था कि घर घर मियां साहब का पैगाम आप दे? क्या ये हमारी मुस्लिम लीग नून हमारे कैद का ये विजन था? या तो बलूचिस्तान में जाफर मंदोखेल, जमाल शाह काकड़ ने पार्टी को इरग़ामाल बनाए। उसके अलावा हमारे सीनियर साथी, उसके अलावा जो हमारे साथ सीदाल खान नासर सेनेटर मौजूद है, उसके साथ हमारे याकूब नासर साहब मौजूद है, कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं कि इन वर्करों को, इन माए बहनों को दीवार के साथ लगाए गए। पोलिंगों में भी यही लोग, वो इलेक्शन के दिनों में भी यही वर्कर। मगर आज आप इक़्तिदार पे आए हो, दोनों हाथों से बिजनेस स्टार्ट है। अगर एक वर्कर की ट्रांसफ़र की हम बता दें, पैसे लिया जाता है हमारे वर्करों से, वो पैसे दे दें। हमारी एजेंडा हमारी क्या हो सकते हैं? हम क्या चाहते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में इंटर पार्टी इलेक्शन हो, हमें नया सदर और नया जनरल सेक्रेटरी दिया जाए कि हमारे ऊपर है से सदर और ऐसे जनरल सेक्रेटरी हमारे ऊपर मुंतखब हो, जो हमारे वर्करों का मसले मसाइल हो। यहाँ पे हम स्कॉलरशिप से हम महरूम हैं। आपको पता है बलूचिस्तान की हालात, आप पता है जब से हमारे ऊपर 8 माह में गवर्नमेंट मुंतखब हुई है, हमारे CM से लेकर के ये भी नायल है, हर रोज़ हम धमाके का सामना करना पड़ता है, हर रोज़ हम टारगेट किलिंग का सामना करना पड़ता है। यहाँ पे प्रेस क्लब में भी खौफ का एक समा है, बाहर आने में भी खौफ का एक समा है। आप बताएं, आखिर ये बलूचिस्तान है, 32 डिस्ट्रिक्ट 6 डिवीज़न का सूबा है, चाहे हमारी मुस्लिम लीग नून इक़्तिदार पे है, चाहे पीपल्स पार्टी इक़्तिदार पे है। आप सब की उम्मीदें हैं। साफ़ी हज़रात सुबह जब घर से निकलते हैं, वो घर में ये कहते हैं पता नहीं रात को मैं खैर से पहुंच जाऊं या नहीं पहुंचूं। यही हालात है हमारी। 32 डिस्ट्रिक्ट 6 डिवीज़न में आप हमारे जवानों को क्या रोज़गार दोगे? हमारे यहाँ पे लोग जो पहाड़ों का रुख करते हैं, चले जाते हैं, पहाड़ पे चढ़ जाते हैं, आप उनको साथ क्या मुज़ाकरात करोगे? आपने ईरान बॉर्डर बंद कर दिए, आपने अफगानिस्तान बॉर्डर बंद कर दिए। ये लोग कहाँ जाए? आप बताएं, चोरियां हम लोग करें। ये वर्कर जो दिन रात गर्मियों में सर्दियों में मियाँ साहब का झंडा उठा रहे थे, हम चोरी करें? आप हमें बता दें। या हम भी जाए सरमचारों की तरह पहाड़ों पे बैठे? हम क्या करें? आप बताएं। 20 साल से हमारी स्ट्रगल है इस पार्टी में। कोई हमारी जान में पूछ नहीं है, यहाँ पे हमारे लोग में पूछ नहीं है। तो जब ये हमारे मुस्लिम लीग नून को रोज़गार नहीं दे सकते हैं, हमारे वर्करों को रोज़गार नहीं दे सकते हैं, तो बलूचिस्तान 32 डिस्ट्रिक्ट 6 डिवीज़न की जितनी कौमें आबाद है,
یہ لوگ کیا امید رکھیں گے ان سے؟ گورنر صاحب نے 12 تاریخ کو گورنر ہاؤس میں اجلاس بلایا. آپ ہمیں بتائیے غیر آئینی اجلاس آپ نے بلایا. ایک مسلم لیگ نون کے دفتر نہیں ہے یہاں پہ. بلوچستان میں افسوس کا مقام ہے. 17 MP ہے ہمارے, 6 سینیٹر ہے, 5 ہمارے MNA ہیں. ہماری مسلم لیگ نون کی ایک دفتر نہیں. یہ مسلم لیگ نون کس طرح چلا رہی ہے لوگ؟ یہ میاں صاحب کا پیغام اب گورنر ہاؤس سے چلا رہے. ایک سرکاری دفتر ہے یہاں پہ, فیڈرل سے یہ دفتر ان کو دیا گیا ہے. آپ کو پتہ ہے یہ فیڈرل یہاں پہ جو بھی قومیں ہیں, جو بھی پارٹیاں ہیں, یہاں گورنر ہاؤس سے ان کی معاہدے ہوتی ہے. مگر آپ نے اس کو تو مسلم لیگ نون کا دفتر بنا دیا اور غیر آئینی بنا دیا. جمال شاہ کاکڑ کے ساتھ لوگوں نے دن رات قربانی کر دی. جمال شاہ اسلام آباد میں بیٹھ گیا. آپ ہمیں بتائیں, ہم دھرنے کے لیے بھی نکل رہے ہیں. ہو سکتے ہیں انشاءاللہ اسی 10 دن میں 15 دن میں, میں تاریخ اس لیے نہیں دیتا ہوں, جو حالات چل رہی ہے اس ٹائم ملک کی صوبے کی جو حالات چل رہی ہے, جو سارے بلوچستان خوف میں مبتلا ہے. سارے بلوچستان جو ہے ایک قسم جو ہے ارغمال بنا ہوا ہے کچھ لوگوں کی وجہ سے. میں دھرنے کی اعلان بھی 1 دن پہلے 2 دن پہلے پریس کلب میں ایک چٹ لگاؤں گا کہ میں فلانے دن دھرنا دے رہا ہوں. اور اس کے بعد میں مرگ ہڑتال, جو بک ہڑتال ہوتی ہے نا, جو اپنے کو مار دیتے ہیں, اور انشاءاللہ یہ ورکر, یہ نظریاتی لوگ یہ مرگ ہڑتال کے لیے بھی تیار ہے. اور ہم حد میں اعتماد لاتے ہیں ان پارٹی پہ, ان صدر و جنرل سیکرٹری جو اپنے کو کہہ رہے ہیں. کیا آپ لوگ حد میں اعتماد لانا چاہتے ہو ان پہ جو ہاتھ اٹھائے؟ ہم ان کو نہیں مانتے, نہ ہم ان صدر کو مانتے ہیں, نہ ان جنرل سیکرٹری کو مانتے ہیں. ہم ان پہ حد میں اعتماد لاتے ہیں. ہمیں نیا صدر دیا جائے, نیا جنرل سیکرٹری دیا جائے. ہمیں مجبور نہ کرے کہ ہم گورنر ہاؤس کے سامنے بیٹھے. ہمیں مجبور نہ کرے کہ ہم بلوچستان اسمبلی کے سامنے بیٹھے. ہمیں مجبور, ان ورکروں کو مجبور نہ کرے. ہمارے سینئر دوست بھی کچھ بات کر لیں گے. اس کے بعد نواب صاحب کو, نواب سلیمان صاحب کو میں دعوت دیتا ہوں, کوئی بھی بات کر لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے چیئرمین جہانگیر خان خروٹی نے کہا, ایک اجلاس بلایا گیا صرف مرکز کے آنکھوں میں ڈھول جھانکنے کے لیے, اس وجہ سے کہ وہاں پہ کوئی ورکر نہیں تھا سوائے ایک 20 سے 25 جو پاکستان مسلم لیگ کے تھے. باقی یا باپ پارٹی کے بیٹھے ہوئے وہاں پہ یا کسی اور پارٹی کے بیٹھے ہوئے. یہ لوگ یہ صرف مرکز کو شو کر رہے تھے کہ بھائی جان یہ ہم نے اپنے ورکروں کا اجلاس بلا لیا ہے. آپ نے ورکروں کو اجلاس بلایا, جو ہم باہر بیٹھے ہم ورکر نہیں تھے کیا؟ ہم نے زندہ باد مرد آباد کے نعرے نہیں لگائے کیا؟ ہمارے ساتھ یہ ورکر سردی گرمی میں ہمارے ساتھ نہیں تھے کیا؟ آپ ہمیں کچھ سمجھتے بھی نہیں ہو, کسی اس پہ کرتے بھی نہیں ہو. آپ نے صرف اور صرف کیا کیا, آپ نے مرکز کو صرف یہ بتایا کہ میں نے اپنا جو ہے نا ورکر کی کنونشن بلائی ہے, لیکن وہ ورکر کنونشن نہیں تھی, نہ ورکر کو بولنے دیا وہاں پہ. آپ نے اگر ورکر کو بلانا تھا تو ورکر وہاں پہ بولتا, وہاں ورکر کو آپ نے اجازت ہی نہیں دی کہ ورکر بولے. آپ لوگ اپنی تقریریں کر کے لولی پاپ دے کے آپ لوگوں نے یہ کیا ہے. تو لہٰذا ابھی جیسے چیئرمین صاحب نے آپ کو بتایا کہ ہم ڈیٹ اس لیے نہیں دے رہے حالات کی وجہ سے, لیکن یہ کنفرم ہے کہ ہم انشاءاللہ 10 سے 12 دن میں لازمی نکلیں گے, انشاءاللہ دھرنے کے لیے انشاءاللہ نکلیں گے. السلام علیکم. جیسا کہ آپ ہی حضرات کو پتہ ہے کہ ہم اپنی ذات کے لیے نہیں نکلے ہوئے ہیں. جیسے کہ ووٹ کو عزت دو, اسی طرح ورکر کو بھی عزت دو, ٹھیک ہے. بلوچستان میں روزگار نہیں ہے. ہمارے جو لیڈرز بیٹھے ہیں وہ خرگوش کی نیند سو رہے ہیں. بس وہ ہمیں صرف دھمکیاں ہی دے سکتے ہیں اور تو کچھ نہیں دے سکتے, نہ ہمارا حق دے سکتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی ہم دھرنا کریں گے, جانی مالی مال ہم جو ہے جہانگیر خروٹی کے ساتھ ہیں. ہم اسلام آباد میں بھی دھرنا لگائیں گے. یہ اقلیت کی طرف سے آپ بات کر لیں, خواتین کی اقلیت کی طرف سے. لیڈیز کے لحاظ سے میں یہ کہوں گی کہ دن رات جو ہے پولنگ اسٹیشن میں محنت کرتی ہیں, تو لہٰذا یہی کہیں گے کہ پلیز خدارا اپنا تو فائدہ اٹھا رہے ہیں تو ان خواتین کا بھی اٹھائیں جن حلقوں سے آپ اس نشست پہ قائم ہوں. شکریہ. نواب صاحب کو دعوت دیتے ہیں. نواب صاحب آپ آ جائیں. نواب صاحب